बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आइए चांद रात यानी ईद की रात पर बात करें। ईद की रात बस आने वाली है। आज 28वां रोज़ा है। इंशाअल्लाह एक ही दिन बाद या 2 दिन बाद चांद रात होगी। चांद रात बहुत मशहूर है और हम और आप उसमें बहुत मसरूफ़ रहते हैं। यकीनी तौर पर वो मसरूफ़ियत, जो भी उसमें अच्छी मसरूफ़ियत है, वो गलत नहीं है। चाहे वो हम मार्केटिंग करते हों, चाहे वो हम अपनी तैयारी करते हों, एक दूसरे को मुबारकबाद देते हों, एक दूसरे से मिलते हों, ये कोई चीज़ भी गलत नहीं। गलत वही चीज़ें हैं जो गलत हैं और उसे हम और आप जानते हैं। यकीनन पूरा 1 महीना रमज़ान का गुजारने के बाद शैतान की ये पूरी कोशिश होगी, वो चाहेगा कि आज इस खुशी में कि चांद रात है हम कुछ गलत कर जाएं, हम कुछ ऐसा कर लें कि जिससे शैतान खुश हो जाए और हमारा रब हमसे नाराज़ हो। वो अल्लाह जिसने रमज़ान का महीना हमको दिया था और हमने रोज़े रखकर उस रमज़ान की कद्र को पहचाना था, उन बरकतों को हासिल किया था, चांद रात में अगर हम उसे ज़ाय कर देते हैं तो ये हमारी बड़ी महरूमी। इसलिए हम आप अपने रोज़ों का ख्याल करें, अपनी तरावीह और क़यामुल लैल का ख्याल करें, अपनी इबादतों का ख्याल करें और चांद रात को हर वो चीज़ करें जो हमारे लिए जायज़ है, गुंजाइश है। याद रखिए, इस्लाम और इस्लामी तालीमात ये अल्लाह का दीन है, ये दीन फितरत है। ये हमारी खुशी देखना चाहता है, हमको खुशियों के मौके देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ईद के सिलसिले में यही फरमाया था। जब मदीने तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि मदीने वाले वो खुशी मनाते हैं, उनके लिए खुशी का एक दिन है, 2 दिन है साल में, जिसमें वो खुशियाँ मनाते हैं, खेलते हैं, खुश रहते हैं। तो अल्लाह तबारक ताला उसने भी मुसलमानों को 2 दिन मुहैया किए, 2 दिन अता कर दिए, एक ईद उल फित्र और एक ईद उल अज़हा। तो ये जो खुशी का दिन था, ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक ताला की तरफ से अता, उसकी तरफ से एक बरकत हमें बताई और फरमाया। तो ऐसी सूरत में इस्लाम क्यों मना करेगा? आप खुश रहिए, आप तैयारी करिए। लॉकडाउन का ज़माना है, उसका लिहाज करिए, उसकी पाबंदी करिए, उसको सामने रखते हुए आप तैयारी करिए, लेकिन है आपके लिए खुशी का दिन। लेकिन ये चाँद जो है वो शव्वाल का चाँद है। ये दरअसल अगला महीना शुरू हुआ है, ये कोई अलग से चाँद नहीं है। जैसे रमज़ान का चाँद निकला था, हमारा रमज़ान का महीना शुरू हुआ था। जिलहिज्जा का चाँद निकलता है, जिलहिज्जा का महीना शुरू हो जाता है। ऐसे ही ये शव्वाल का चाँद है और अगला दिन शव्वाल की पहली तारीख है। और शव्वाल का पहला दिन वही दरअसल हमारे लिए ईद उल फित्र का दिन है, वही हमारी ईद का दिन है, वही हमारे लिए रोज़े के महीने के मुकम्मल होने का दिन है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस रात को अहमियत दी है। किस एतबार से? अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसने इस रात को अहमियत दी है इस एतबार से कि जो लोग अल्लाह के वो बंदे जिन्होंने रोज़े रखे, या वो लोग जिन्होंने उज़्र की बुनियाद पर रोज़े नहीं रखे लेकिन वो रखना चाहते थे, मजबूरी थी इसलिए उन्होंने नहीं रखा, अल्लाह के वो बंदे वो आज खुश हो जाएं। अल्लाह तबारक ताला वो ये चाहता है कि आज की रात उन्हें उनका हक दे दे। उन्होंने गोया अल्लाह तबारक ताला के हुक्म पर अमल किया, पूरे महीने रोज़े रखे, पूरे महीने इबादतें की, पूरे महीने उन्होंने अल्लाह के लिए फरमाबरदारी की खातिर, उसकी रज़ा की खातिर, उसकी खुशनुदी की खातिर बहुत सारे नेक अमल किए, अपने आप को मसरूफ़ रखा, अपनी बहुत सारी दुश्वारियों को उन्होंने झेला। ऐसे मौके पर अल्लाह तबारक ताला चाहता है कि ये जो रात है ये दरअसल मग़फ़िरत की रात अल्लाह तबारक ताला ने करार दिया है। इस चाँद रात को अल्लाह तबारक ताला ने मजदूरी देने की रात करार दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस रात को सवाब की उम्मीद से अल्लाह तबारक ताला से मग़फ़िरत चाहेगा, अल्लाह तबारक ताला उसे ज़रूर मग़फ़िरत देगा। तो याद रखिए, हम और आप अक्सर भूल जाते हैं
ہم یہ سوچتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ، اور خاص طور پہ یہ مشہور ہے کہ تیسرا عشرہ مغفرت کا عشرہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ پورا رمضان مغفرت کا مہینہ تھا، لیکن خاص طور پر عید کی رات، چاند رات، یہ ہم اور آپ جان لیں یہ خصوصی طور پر انعام کی رات ہے، یہ مغفرت کی رات ہے، یہ اللہ کی رحمت کے متوجہ ہونے کی رات ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے عمل کو، آپ کی کارکردگی کو، آپ کے رمضان روزوں اور قیام کو، سحری اور افطار کو، اور لوگوں کی مدد، لوگوں کا تعاون، لوگوں کے ساتھ ہمدردی، لوگوں کے ساتھ بھلائی، ایک دوسرے کے ساتھ اچھائی، ایک دوسرے کے ساتھ بہتر رویہ، یہ سب کچھ جو آپ نے کیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس رات یہ چاہتا ہے کہ ان ساری محنتوں کا پھل آپ کو دے دے۔ ان ساری محنتوں کے لیے اس رات کو اس نے بڑی اہمیت دی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے اس رات کے بارے میں ہمیں بشارت دی ہے۔ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ رات انعام کی رات ہے، یہ رات مغفرت کی رات ہے، یہ رات اللہ تبارک تعالیٰ اپنے ان سارے بندوں کو جو ثواب کی نیت سے اس رات میں اللہ تبارک تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں گے، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں ضرور مغفرت دے گا۔ اور آپ یہ جان لیجئے کہ یہ رات ہم یقیناً اپنی تیاری کریں، خوشی کی رات ہے، مبارکباد دیں، لوگوں کو ہم رابطے میں لیں، لوگوں کو مبارکباد پیش کریں، ملاقاتیں کریں۔ لاک ڈاؤن کے زمانے میں ہم اتنا سب نہیں کر سکتے ہیں، یہ بہترین موقع ہے، جیسا کہ اور چیزوں میں ہم نے دین کو سیکھا۔ جب ہنگامی حالات ہوتے ہیں، جب ہم سڑکوں پہ نکل جاتے ہیں، چاند رات کو سڑکیں رونق والی ہو جاتی ہیں، بازار پر رونق ہوتے ہیں، لوگ امٹ پڑتے ہیں، بھیڑ نکل آتی ہے، عورتیں بچے سب نکل آتے ہیں اور خریداری کرتے ہیں، خوش رہتے ہیں۔ آج یہ لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے، ہم نہیں نکلیں گے، تو ہمیں موقع ہے کہ ہم خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں سیکھ لیں اور جان لیں کہ یہ دراصل جو چاند رات ہے یہ عید کی رات ہے، یہ چاند رات ہے، یہ رمضان کے اختتام کے بعد رات آئی ہے، رمضان کا مہینہ مکمل ہونے کے بعد رات آئی ہے، اور اس رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انعام والی رات قرار دیا ہے، مغفرت والی رات قرار دیا ہے۔ ہم نے جو کچھ محنت کی ہے اس کا صلہ اللہ تبارک تعالیٰ اس رات کو دینے والا ہے، اور رات ہی کو نہیں بلکہ رات سے لے کر کے اور صبح عید کا جو دن ہے، اور عید کی جو نماز ہے، اور عید کے لیے جو ہم تکبیرات کہتے ہیں، اور عید کے لیے جو ہم اکٹھا ہوتے ہیں اور جو اللہ کے لیے شکرانے کی 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں، یہ سارا جو وقفہ ہوتا ہے یہ دراصل اللہ کی رحمت کا وقفہ ہوتا ہے، اللہ سے انعامات لینے کا وقفہ ہوتا ہے۔ اس لیے ہم اس کو نہ بھول جائیں۔ ہم نے محنت کی ہے، ہم نے اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے اپنے آپ کو لگایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ اس نے ہمیں توفیق دی، ہم نے روزے رکھے، اس نے ہمیں توفیق دی، ہم نے نیک کام کیے، اس نے ہمیں توفیق دی، ہم نے صدقہ و خیرات کیا، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے کیا تو ہم نے، اور جب کر لیا ہے تو اللہ کے انعامات کو لینے کے لیے ہم حاضر ہو جائیں۔ اس رات کو اللہ سے خصوصی طور پر یہ نہ سوچیں کہ اب تو چاند نکل آیا، رمضان گیا، اب تو کل عید پڑھنی ہے، بس ختم ہو گیا۔ نہیں، چاند نکل آیا تو یہ عید کی رات ہو گئی۔ اب اس رات کو کم از کم آپ کا جو معمول تھا اس کے اعتبار سے رات میں اٹھیے اور تھوڑی دیر کے لیے اللہ کے انعام کو حاصل کیجئے، اس سے مغفرت کی دعائیں کیجئے، اس رات کو اہمیت دیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کو اہمیت دی ہے، اور صبح تک، عید کے وقت تک آپ تکبیرات کہیے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، الحمدللہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واسیلا۔ یہ آپ پڑھتے رہیے اور دعا کرتے رہیے، مغفرت کی دعا، اللہ سے انعامات کی دعا، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ التجا کہ اے اللہ ہمارے رمضان کو، ہمارے قیام کو قبول کر لے، تو آپ کی چاند رات وہ اچھی گزرے گی، اور آپ کا عید کا دن وہ بھی انشاءاللہ اچھا گزرے گا۔